ववस्सीनल इंसाना बिवालिदैहि हुस्ना व इन जहादका लितुश्रिका बी मा लैसा लका बिही इल्मुन फला तुतिहुमा अलैया मरजिउकुम फउनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून। अल्लाह अकबर। देखें, अब अल्लाह तबारक व तआला ने, आप ये जाने कि जहां जहां कुरान में अपनी जात के साथ शिरक करने से मना किया तो कुछ जगहों पे माँ बाप का जिक्र किया साथ। इतना ये जरूरी है। अल्लाह ने कह दिया कि देखो ववस्सीना, ववस्सीना, और वसीयत कर दी, ताकीद कर दी अल्लाह ने, तुम्हें नसीहत कर दी अल्लाह ने। किसको? अल इंसाना, इंसान को। ये अब देखिए ना, अब नसीहत कौन कर रहा है? अल्लाह। पहले तो ये बात समझे, हम अपनी किसी भी वसीयत को नहीं जुटलाते। जो हमें कोई वसीयत कर जाए मरने वाला, हम पूरी कर देंगे। अब ये वसीयत कौन कर रहा है? अल्लाह। नसीहत कौन कर रहा है? अल्लाह। और किससे? इंसानों से, तमाम इंसानों से, सिर्फ मुसलमानों से नहीं, तमाम इंसानों से। क्या? बिवालिदैहि, देखो अपने वालिदैन के साथ हुस्ना, प्यारा सलूक करना अपने वालिदैन के साथ। पता है ना, देखें हम लोगों को खुद भी चाहिए, जो माएँ हैं ना, हमें खुद भी चाहिए, जैसे अल्लाह ने वो दुआ सिखाई है ना कि या अल्लाह, अल्लाह ने कहा है कि जब तुम्हारे वालिदैन बूढ़े हो जाएं तो तुम उनके साथ वही सलूक करो जो बचपन में वो तुम्हारे साथ करते थे। तो हम खुद भी अल्लाह से कहें कि अल्लाह, हम इनके साथ जो बचपन में सलूक करती थी, इन्हें अपनी जान से अजीज रखती थी, अपने मुंह का नवाला भी इन्हें दे देती थी, अल्लाह अब इनको भी तौफीक देना कि हमारी खिदमत करें। हम खुद भी अल्लाह से ये कहें कि अल्लाह अपने कुरान की वो आयत इनके दिलों में डाल देना। हाँ बिल्कुल, सुभान अल्लाह। तो ये हम खुद भी दुआ किया करें अपने बच्चों के लिए कि अल्लाह इनसे हमें भी अब तवज्जो दिलाना। अब माँ बुढ़ी को ये ऐसे संभाले जिस तरह बचपन में बच्चों को मैं संभालती थी। और मैं आपको बताऊं, माओ को खुद भी अकल करनी चाहिए। कुछ अल्लाह ने अकल दी है, शऊर दी है। जब माँ देखे ना कि मैं 40 से ऊपर हो गई हूँ, 45 की हो गई हूँ, 50 की हो गई हूँ, बच्चे मेरे जवान हो गए हैं, तो माओ को खुद भी चाहिए कि अपना ख्याल खुद रख ले। जरा बेवकूफों की तरह उनके पीछे ना लगे रहे, वो बालग हो गए हैं। खुद देखें कि मैंने चाय पी है कि नहीं, मैंने खाना खाया है कि नहीं, मैंने अपनी दवाई ली है कि नहीं, मैंने अपना भी ख्याल रखना है। अब अपनी जान को, अपने जो अल्लाह ने मुझे दी है इतनी प्यारी जान, मैंने इसकी अब हिफाजत करनी है, मैंने अल्लाह की इबादत करनी है। आप ना जिंदगी में ये तरीका बनाएं कि जो थोड़ी बहुत एक्सरसाइज करें, अपनी वॉक करें, ये सोच के करें कि अल्लाह मैं तेरे सजदे सही कर सकूं, मैं कुर्सी पे जो बैठती हूँ मैं थोड़ी एक्सरसाइज करूं, मैं खड़ी होकर तेरी नमाज पढ़ूं, मैं उसके लिए मेहनत करती हूँ। रोजे आ रहे हैं, 2 माह रह गए हैं, रोजों के लिए आप एक्सरसाइज करना शुरू हो जाए। रोजों के लिए अपनी अपनी कमर कुमर सब बाजू सीधे करें। उस मैदान में अब उतरना है पूरे 1 महीने के लिए। दुनिया का मुकाबला करने के लिए बच्चे जो करते हैं, ये खिलाड़ी हैं, जिम करते हैं, ये क्रिकेटर हैं, और अब और मुकाबलों के लिए जाते हैं बच्चे, तो कैसे वो करते हैं अपनी बॉडी को तैयार। तो भाई हम औरतें जो 50-60 साल की भी हो गई हैं, अपनी बॉडी को तैयार करें और अपना खास ध्यान रखें अल्लाह की इबादत के लिए। क्यों हम मर मर के इबादत करें और कोशिश करें कि चलो नहीं होती अब बैठ के कर लो, चलो नहीं होती अब लेट के कर लो। क्यों भाई? आप सोचो कि नहीं भाई मैं अपने हाथ पांव हिलाऊंगी अपने लिए। अब तुम लोगों के लिए बड़ा कुछ कर चुकी मैं, सारी जिंदगी मेरी गुजर गई तुम लोगों के लिए। अपने खाने पीने का, अपनी चीजों का, अपनी दवाइयों का, अपनी वॉक का, अपने खुश रहने का अपना इंतजाम खुद करें। किसी ने नहीं करना, किसी की आस पे ना बैठी रहे। ये भी इबादत है, मैं आपको बताऊं। ये सेल्फिश होना नहीं है कि माए सोचे हाय अल्लाह मैं तो सेल्फिश हो गई, सिर्फ अपना ख्याल रख। क्यों भाई? 40 साल तुम्हारा नहीं रखा ख्याल, तुम 25-30 साल के हो गए, जवान हो गए, बस अब पहले अपना खाना, पहले अपनी चाय टाइम पर ले, दूध की आदत डालें 1 गिलास पीने की, क्योंकि मैंने इबादत कर ली। हम क्यों गंदे मंदे जिस्म के साथ अल्लाह के सामने दाखिल हों? कहीं मैंने भी फ्रेश होना, मैंने अपने रब के सामने जाना। अब रोजे आ रहे हैं, मैं आप यकीन करेंगे मेरे दिमाग में, दिल में हर दफा ये होता है 2-3 महीने पहले, भाई रोजे रखने हैं, जरा कुछ तैयारी कर लो बॉडी की। होता ही है, और अल्लाह साथ देता है। क्यों नहीं देता? क्यों बीमार होना है? बस अपनी अपनी ताकत अपनी खुद बनाए आप। अब मैं कहती हूँ जो इंसान, आप डॉक्टर से इलाज करा रही है ना, लेकिन जो आप खुद अपने आप को समझती हैं कि मेरे डॉक्टर ने मुझे ये दवाइयां लिख के दी हैं और मैं आज ये नहीं भी खाऊंगी ना, कोई बात नहीं, मैं कुछ देसी चीजें खाने लग गई। खुद सोचिए आप, देखिए अल्लाह कैसे साथ देगा। इबादत के लिए स्ट्रांग हो जाएं, इबादत के लिए अपने जिस्म को सही करें।
تو اللہ سب ٹھیک کر دے گا. پھر اللہ نے کہا کہ اے انسان اپنے والدین کے ساتھ بہترین سلوک کرو. کتنی پیاری بات کہی ہے اس جگہ کہ وہ اف تک نہ ان کے آگے کرو، اف تک نہ کرو، اف تک. وہ باتیں 10 دفعہ بلائیں تو آپ کو ہو کیا ہو گیا، آپ کو بار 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 بلا رہے ہو، یہ نہیں کہنا. تو اللہ نے یہ باتیں بھی سکھا دی ہمیں اپنے والدین. ہاں لیکن وہ ان جہاد کا، اور اگر وہ کوشش کریں کہ لتشرے کا بی کا مطلب میرے ساتھ اگر وہ کسی شریک کرنے کا تمہیں کہیں کہ بیٹے میں تو ساری زندگی علی کے نام کا دیتی رہی ہوں، میں 11ویں دلاتی رہی ہوں، میں فلاں مزار پہ جاتی رہی ہوں، تم بھی یہ کام کرو، وہ نہ کرنا، بلکہ اپنی ماں کو بھی سمجھاؤ. سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی ماں کے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میری ماں کے لیے دعا کر دیں، اب تو حد ہی ہو گئی ہے. وہ کہتی ہے میں ایک نوالا نہیں کھاؤں گی جب تک تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں چھوڑے گا. بھوکھی رہ کے مرنے والی ہو گئی. لوگ کہتے ہیں کہ ان کے گھر آ کے نا عورتیں ایسے زور سے منہ کھولتی تھی، نہیں کھولتی تھی کہ کچھ پانی ڈال دے کہ یہ زندہ رہے. آخر وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا اور کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا کروں، میری ماں بالکل ہی مرنے والی ہو گئی ہے. تو کہتی ہے محمد کو چھوڑ پھر مانوں گی، تو ماں ہے میری. اللہ نے کیا کہا نہیں، شرک کا کہے تو نہیں کرنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے. سعد رضی اللہ عنہ نے ماں کی طرف دوڑ لگا دی کہ میرے نبی نے ہاتھ اٹھا لیے. دیکھیں یہ ہے ایمان کہ نبی نے ہاتھ اٹھا لیے تو کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ میری ماں کو شفا نہ آئی ہو. جا کے دروازہ کھٹکا رہے ہیں تو ماں کہتی صبر کر لے، صبر کر لے. ماں نے دروازہ کھولا کہ سعد میں غسل کر رہی تھی تو مجھے اپنے نبی کا کلمہ پڑھا. سبحان اللہ. تو اسی طرح اب بھی ایک ڈاکٹر ذاکر نائک ہے نا، ان کے پاس ایک لڑکی نے کہا کہ میں اسلام لے آئی ہوں لیکن میرے ماں باپ جو ہے نا وہ اسلام نہیں لائے اور میرے بڑے خلاف ہیں، میں کیا کروں. تو انہوں نے یہی کہا تھا کہ دیکھو ماں باپ چاہے کافر ہوں تو چاہے مسلم ہوں، ان کے آگے تم اف نہیں کر سکتی. بہرحال اسلام کو نہیں چھوڑ سکتی، ان کی خدمت اسی طرح کرنی، ان کو نہیں چھوڑ کے جانا. یہ بات ہے کہ اب مائیں جیسی بھی ہیں ان کو سمجھاؤ، نہیں سمجھتی کوئی بات نہیں، لیکن ان کی خدمت نہیں چھوڑنی کہ میری ماں کفر پر ہے، میری ماں شرک پر ہے، میں تو اپنی ماں کو چھوڑتا ہوں اللہ کی خاطر. بھائی اللہ نے کہا ہی نہیں کہ چھوڑو، جو کہا ہے وہ ماننا ہے بس. اپنے پاس سے نہیں کوئی لیاقت اپنی استعمال کرنی کہ میں نے تو بھائی اللہ تیری محبت میں ماں باپ کو چھوڑ دیا. اللہ کہے گا بھائی لعنت ہے، آؤ ذرا میرے پاس تمہیں بتاتا ہوں میں. جیسے بھی تھے ماں باپ ان کی خدمت کرنی ہے. ہاں صرف وہ شرک کے لیے کہیں تو ان کے شرک کی بات نہیں ماننی. ماں لیس لک بہ علم، اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا. بہ علم، جب علم آ گیا تمہارے پاس تو فلا تطعہما، اور ان کی جو ہے اس بات میں فرما برداری نہیں کرنی، اطاعت نہیں کرنی. اس بات میں اطاعت نہیں کرنی. وہ کہیں کہ بیٹا نماز نہ پڑھو، یہ نہیں کرنی اطاعت، ٹھیک ہے. الیہ مرجعکم، دیکھو میری طرف ہی تم نے لوٹنا ہے. فَأُنَبِّئُکُم، میں تمہیں پاس پھر بتا دوں گا. بما کنتم تعملون، دیکھیں پھر عمل پھر عمل پھر عمل. عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں، یہ خاکی جو باڈی ہے ہماری، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے، کچھ بھی نہیں. مر جاؤ ہماری باڈی کو تم جلا دو، مٹی میں دفنا دو، کہیں پھینک دو، کچھ نہیں. یہ ٹیبل کرسیاں صوفے اور ہماری باڈی ایک برابر ہے. صرف رب نے کہا ہے کہ اس کا احترام کرنا ہے، اس کو کفن دو، دفن دو، پھر دفناؤ، اس لیے ماننا ہے کیونکہ حکم الہی ہے کہ ڈیڈ باڈی کا احترام کرو، اسے غسل کراؤ، بس. اور کچھ بھی نہیں ہے، یہ جسم، یہ روح ہے، بس اس روح کو ہم نے پاک رکھنا ہے. اللہ نے کہا دیکھو یاد رکھو یہ بات بس ہمیشہ کہ الیہ مرجعکم، پھر وہی بات کہ میری طرف لوٹنا ہے. گھر آنا ہے تم نے، اصل گھر کی طرف آنا ہے. وہاں 2 گھر ہیں. میں کل آپ کو بتا رہی تھی نا کہ پلاٹ جہنم میں بھی ہے اور جنت میں بھی ہے تمہارا پلاٹ. اس پہ تعبیر تم نے خود کرنا ہے، اس کی تعمیر تم نے خود اس کی کرنی ہے. کنسٹرکشن کا کام آپ نے جو کرنا ہے وہ کیا ہے؟ عمل، اچھے عمل. جو عمل کریں گی اس پلاٹ کی ایک دیوار بن جائے گی، جو عمل کریں گی دروازہ بن جائے گا. اگر گندے عمل ہے تو جہنم میں بن جائے گا، اگر اچھے عمل ہے تو جنت میں بن جائے گا. وہی باتیں ہیں ساری. قرآن میں پڑھتے رہو نا تو ایسے لگے گا رٹی رٹائی ساری باتیں ہیں، پر عمل کی ضرورت ہے. عمل کی ضرورت ہے. پھر جب تم میرے پاس آؤ گے تو میں تمہیں بتا دوں گا کہ تمہارے عمل کیسے تھے. کوئی ڈکی چھپی بات نہیں رہے گی. اللہ اکبر.